Oh my God, it's not working properly. Your voice can still be recorded, but the voice of other participants cannot. अच्छा, ये क्या हो गया है? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, आमीन या रब्बिल आलमीन। आगाज़ होता है हमारा आयत नंबर 13 से, और रकू नंबर 15 है अल्हम्दुलिल्लाह, और सूरह इब्राहिम चल रही है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वक़ाल लदीना, और कहा उन लोगों ने, कफरू जिन्होंने कुफ्र किया, कफरू फिल माजी है, जिन्होंने कुफ्र किया, ली रसूलिहिम अपने रसूलों को, यानी कि जिन्होंने कुफ्र किया अपने रसूलों से, ला नुखरिजन्नकुम, ला ताकीदी नून भी, नून सकीला आ गया, और कुम कमानी हो गया तुम्हें, ला नुखरिजन्नकुम अलबत्ता हम जरूर निकाल देंगे तुम्हें, कुम तुम्हें, मिन और दीना अपनी जमीन से, औ या ला ताऊदुन्ना अलबत्ता तुम जरूर लौटोगे, आइन वाव दाल इसका रूट वर्ड है, ला ताऊदुन्ना अलबत्ता तुम जरूर लौटोगे, फी मिल्लतीना हमारी मिल्लत में, मिल्लत में हमारी मिल्लत में, फ़अौहा तो वही की, इलैहिम तरफ उनके, रब्बुहुम उनके रब ने, ला नुहलिकन्ना अलबत्ता हम जरूर हलाक कर देंगे, अज़्ज़ालिमीन जालिमों को, वला नुस की नन्नकुम और अलबत्ता हम जरूर आबाद कर देंगे तुम्हें, सकूनत देंगे तुम्हें, नु- नून सकाना, ठीक है, ला नुस्कीनन्नकुम अलबत्ता हम जरूर आबाद कर देंगे तुम्हें, कुम तुम्हें, एक नून सकीला आ गया, और सकना जो है उसका असल लफ्ज आ गया, और नून जो है वो उसका आ गया हमारा फिल मुजारे का। अलबत्ता हम जरूर आबाद कर देंगे तुम्हें, अल अर्द जमीन में, मिन बादिहिम इसके बाद, जालिका ये, लिमन वास्ते उसके जो खाफा, खाफा डरे, मकामी मेरे सामने खड़ा होने से, काबमा यानी कि मकामी खड़ा होने से, मकामी मेरे सामने खड़ा होने से, वखाफा और डरे, वाईद वाईदी मेरी, मेरी वाईद से, दी वाईदी मेरी वाईद से। तो यहाँ पर आगे या जो है या मुतकल्लिम यहाँ से गायब है, जेर हमें बता रही है कि यहाँ पर या मुतकल्लिम थी। वाईदी क्या है, ये इसम है या फेल है? वाईदी क्या है, वाईदी इसम है या फेल है? इसम इसम जी, वईदी इसम है। एक सबसे बड़ी निशानी, आइन कलमा पर इसकी जज्म है, और फेल की आइन कलमा पर जज्म नहीं होती है, और अगर ये फेल होता तो इसके साथ नून विकाया मौजूद होता। यहाँ पे नून विकाया भी नहीं है, और इसकी आइन कलमा पर जज्म है, इसलिए ये आपका फेल है, सॉरी ये आपका इसम है, फेल नहीं है। वस्तफ्तहू और उन्होंने फैसला चाहा, बाब इस्तिफाल से है, फतहा असल लफ्ज है, और सीन और ता बाब इस्तिफाल का है। वखाबा और नामुराद हुआ, खा या और बा इसका रूट वर्ड है। वखाबा और नामुराद हुआ, कुल्लु जब्बारिन हर सरकश, जब्बारिन हर सरकश, जबरो हर सरकश, अनीदिन अनाद रखने इनाद रखने वाला, मिन वराइही उसके आगे, जहन्नम जहन्नुम है, व युस्का और वो पिलाया जाएगा, युस्का और वो पिलाया जाएगा, साकी से है, साकी क्या होता है, जो प्यासा होता है, पिलाया जाएगा, मिम्मा इन पानी में से, सदीदिन पीप वाले पानी से। अल्लाह अकबर। यतजर्रउहु वो घूंट घूंट पिएगा, जीम रा और आइन रूट वर्ड है, वो घूंट घूंट पिएगा, वला और नहीं, यकादो वो करीब होगा, यूसी गुहू कि वो निगल सके, सीन वाव और गाइन इसका रूट वर्ड है, कि वो निगल सके हु उसे, यानी वो जो पीप उसको दी जाएगी,
وہ اس قابل نہ ہوگا کہ اس کو نگل سکے. وَيَأْتِيهِ اور آئے گی اس کے پاس الموت موت من کلی مکان ہر جگہ سے. وما اور نہیں ہوا وہ بمیت مرنے والا. اللہ اکبر. وَمِن وَرَائِهِ اور اس کے آگے عذاب غلیظ عذاب ہے سخت. مثل الذین مثال ان لوگوں کی کفروا جنہوں نے کفر کیا بربہم اپنے رب کے ساتھ. اعمالہم ان کے اعمال کرمادی کرمادی رامیم اور دال اس کا روٹ ورڈ ہے اس راکھ کی طرح ہیں. اس راکھ کی طرح ہے نشتدت کہ سخت چلی ہو. شین دال دال اس کا روٹ ورڈ ہے شددہ. تو اس کا معنی کیا ہوا کہ سخت چلی ہو بھی اس پر الریح ہوا فی یوم عاصف ایک دن میں تیز ہوا کے. یعنی اس راک کے اوپر اس کے اعمال ایسے ہیں یعنی جس پر بہت تیز ہوا چلی ہو. لا یقدرون نہ وہ قدرت رکھیں گے مما اس میں سے جو کسبوا انہوں نے کمائی کی علی شیء کسی بھی چیز پر. ذالک یہی ہوا وہ ہے الضلال البعید گمراہی دور کی گمراہی. علم ترا کیا نہیں دیکھا آپ نے ان اللہ بے شک اللہ تعالی خلق السماوات والارض وہ پیدا کرنے والا ہے آسمانوں کو اور زمین کو بالحق ساتھ حق کے. ان یشاء اس نے پیدا کیا خالقہ اس نے پیدا کیا السماوات والارض آسمانوں کو اور زمین کو بالحق حق پر. ان یشاء اگر وہ چاہے یذہبکم وہ لے جائے گا کم تم سب کو. ویأتی اور وہ لے آئے گا بخلق جدید کوئی نئی مخلوق. وما اور نہیں ذالک یہ اللہ اللہ تعالی پر بعزیز کچھ بھی مشکل. وبرزوا للہ اور وہ سامنے ہوں گے للہ اللہ تعالیٰ کے. برزو با اور زا روٹ ورڈ ہے. وبرزو اور وہ سامنے ہوں گے روبرو ہوں گے للہ اللہ تعالیٰ کے جمیعاً سب کے سب. فقالا تو وہ کہیں گے الضعفاء کمزور لوگ جو ضعیف ہیں ضاد عین اور فا روٹ ورڈ ہے للذین ان سے جنہوں نے استکبروا جنہوں نے تکبر کیا. انا بے شک ہم کننا تھے ہم لکم تمہارے لیے تبعن تابع. فہل تو کیا تم مغنون بچانے والے ہو. مغنون غین نون اور یا روٹ ورڈ ہے اس کا غنی. مغنون بچانے والے ہو عنا ہمیں من عذاب اللہ اللہ تعالیٰ کے عذاب سے. من شیء کچھ بھی. قالو انہوں نے کہا وہ کہیں گے قالو وہ کہیں گے لو ہدانا اگر ہدانا ہدایت دیتا نہ ہمیں اللہ اللہ لہدیناکم البتہ ہدایت کرتے نہ ہم کم تمہیں البتہ ہم ہدایت کرتے تمہیں. سواء برابر ہے یکساں ہے علینا ہم پر اجازعنا خواہ اجازعنا سواء برابر ہے علینا ہم پر اجازعنا کہ ہم چیخیں پکاریں
اجازعنا ہم چیخیں پکاریں، ام یا صبرنا ہم صبر کریں، ما لنا نہیں ہے، لنا ہمارے لیے، من محیص کوئی پناہ گاہ، نہیں ہے ہمارے لیے کوئی بھی پناہ گاہ۔